सब्सक्राइब कीजिए। हमारे बेहतरीन कारी साहब कोई माशाअल्लाह तिलावत करते हों और नमाज के अंदर फज्र के अंदर लंबी क़िरात अगर कर दें या जुमा में, तो ट्रस्टी साहब के पास फौरन शिकायत पहुंच जाएगी। इमाम साहब से कहें इतना ही कुरान पढ़ने का शौक है तो अकेले नफिल में पूरा कुरान खत्म कर लें। बड़े पैर दर्द देते हैं, हमारा कारोबार दुकान ये वो सब छूट जाता है। जिस कौम का हाल ये हो कि कुरान सुनना भी पसंद ना करे, वो कौम कहां से कामयाब होगी, कहां से कामयाब होगी। अरे कुरान सुनने पर अल्लाह की रहमत नाजिल होती है, अल्लाह की बरकतें नाजिल होती। ये शौक खत्म हो चुका, इसलिए हम घाटे में हैं, इसलिए हम खसारे में हैं। तो पहली चीज अल्लाह की किताब की तिलावत को लाजिम पकड़ो, और दूसरी चीज अकामुस्सलाह, नमाज कायम करो। जो नमाज कायम करते हैं ना, वो बड़े अच्छे लोग हैं, जिनके सीने में ईमान भी है, आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत भी है, और वो आशिक रसूल भी है, गुस्ताख रसूल नहीं है, और वो नमाज कायम करते हैं तो बड़े अच्छे हैं वो। इसलिए कि कमोबेश कुरान मुकद्दस में 700 मकामात पर मुख्तलिफ अंदाज से नमाज कायम करने का हुक्म दिया गया, 700 मकामात पर। और अगर कोई अपने आप को परहेजगार अपने मुंह से कह रहा हो कि मैं बहुत मुत्तकी हूं, अब गले में माला डाल ले, कुछ भी करे, वो मुत्तकी नहीं। मुत्तकी वही जिसे कुरान कहे। ठोकर इसीलिए खाते हैं कि हम अपनी अक्ल से, बाबा बड़े पहुंचे हुए हैं। क्या पहुंचे हुए भाई? और पहले तो ऐसा था कि किसी को बुजुर्ग उलमा और सूफिया और बुजुर्गाने दिन बनाते थे। अब चलता फिरता आदमी किसी को भी बुजुर्ग डिक्लेयर कर देता है। ये पहुंचे हुए हैं। कुरान किसे मुत्तकी कहता है? तो अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल ने फरमाया, अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तकीन अल्लज़ीना युमिनून बिल गैब व युकीमूनस सलाह। कुरान मुत्तकियों के लिए हिदायत की किताब है। और मुत्तकी कौन है? जो गैब पर ईमान रखते हैं और नमाज कायम करते हैं, ये मुत्तकी है। खाना यहां खाएं और नमाज कहें कि हम काबे में जाकर के पढ़ते हैं, और दुनिया फिर उन्हें मुत्तकी कहे, वो मुत्तकी नहीं होता। मुत्तकी वो जिसे कुरान कहे। क्रिएटर, पैदा करने वाला खुदा हर इंसान की फितरत को जानता है कि उसमें क्या क्वालिटी है, और उसने बता दिया कि जिसमें तुम ये क्वालिटी पाओ उसको ये सनद दो, इसको ये टाइटल दो। और आज पोजीशन ये है कि कोई चीज बंदा नहीं देखता अपनी मर्जी से, जिसे चाहे जो चाहे टाइटल दे देता। नमाज कायम करो। तो नमाज कायम करना और नमाज कायम करने वाले और तिलावत करने वाले ये खसारे के अंदर नहीं है। यानी नमाज कायम करने वाले को टाइम तो देना पड़ता है ना। फज्र के लिए टाइम दो, जोहर के लिए टाइम दो, असर के लिए टाइम दो, मगरिब के लिए टाइम दो, इशा के लिए टाइम दो। दुकान पर बैठे हो, भाग कर नमाज के लिए जाओ। नींद आ रही है, नमाज उठ करके पढ़ो। तो टाइम देना पड़ता है। आदमी सोचे कि मैं टाइम दूंगा तो मेरा नुकसान होगा, तबीयत बिगड़ेगी। कुरान कहता है तू कभी घाटे में हो ही नहीं सकता, इसलिए कि मेरी बारगाह में तू सजदा कर रहा है ना, तो मैं तुझे फायदा अता करूंगा, तू घाटे में कभी नहीं रह सकता। ये कुरान का फैसला है, ये अल्लाह की किताब का फैसला है। अब नमाज के हवाले से गुफ्तगू करूं तो बड़ी लंबी हो जाएगी, लेकिन मुख्तसरन मैं आपको बताऊं। अभी कुछ दिनों से पूरे हिंदुस्तान के अंदर लोग, खास तौर पर मुसलमान, शशोपंज में गिरफ्तार हैं। क्या होगा, आने वाले दिन कैसे निकलेंगे, एक सोच बन गई।
یہ بھی قرآن سے عدم واقفیت کی بنیاد پر خوف پیدا ہوا. کیا اس سے خراب معاملات نہیں آئے؟ اس سے سنگین حالات نہیں پیدا ہوئے؟ ابھی تو کچھ بھی نہیں. حضرت ہود علیہ السلام جب لوگوں کے سامنے اسلام پیش کر رہے تھے، سختی کی گئی ان پر، آپ کو نکال دیا جائے گا، آپ شہر میں رہنے کے لائق نہیں، ظلم کی چکیوں میں آپ کو پیس ڈالیں گے. آپ شہر کے اندر فساد اور شہر کے اندر جو ہے آپس میں نا اتفاقیاں پیدا کر رہے ہیں، ہم آپ کو نہیں چھوڑیں گے. اب قربان جائیے، حضرت ہود نے جو کہا وہ قرآن کہہ رہا ہے، انی توکلت علی اللہ ربی و ربکم، بے شک میں نے میرے اور تمہارے رب پر بھروسہ کیا ہے. ما من دابۃ الا هو آخذ بناصیتها، کسی جاندار کے سر کے بال کسی اور کے ہاتھ میں نہیں، اللہ کے دست قدرت میں ہے. ارے تو میرا کیا بگاڑے گا؟ کچھ نہیں کر سکتا. تیرے میرے سب کے بال اللہ کے دست قدرت میں ہیں. یہ انہوں نے کہا. تو یہاں یہ بات بتانا مقصود ہے کہ یہ جذبہ کب پیدا ہوتا ہے کہ باطل کا خوف نکل جائے. یہ اس وقت پیدا ہوتا ہے جب انسان نماز پڑھنے والا ہوتا ہے، نماز قائم کرنے والا ہوتا ہے. اس لیے کہ نماز قائم کرنے والا جب سجدے میں جاتا ہے تو وہ انسان سے قریب نہیں، خدا سے قریب ہو جاتا ہے، اور جب خدا سے قریب ہو جاتا ہے تو اس کو کسی کا ڈر نہیں رہتا، نہیں رہتا. اور نماز ایسا عمل ہے، ایسی عبادت ہے جس کے ذریعے بندہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی قریب ہوتا ہے اور اللہ عز و جل سے بھی قریب ہو جایا کرتا ہے. اسی لیے جتنے بھی انبیاء تشریف لائے نا، سب کو اپنی اولاد کے بارے میں جو فکر تھی نا وہ نماز کی تھی. جتنے بھی آئے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی فکر دیکھو، بچے کی ولادت ہوتی ہے فوراً دعا کرتے رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی، اے اللہ مجھے اور میری ذریت کو نماز قائم کرنے والا بنا. حضرت لقمان نے اپنے بیٹے سے کیا کہا؟ یا بنیا اقم الصلاۃ، اے میرے بیٹے نماز قائم کر. حضرت موسیٰ سے رب نے کیا کہا؟ اقم الصلاۃ لذکری، میری یاد کے لیے نماز قائم کرو. آج نہ ماں کو فکر ہے نماز کی، نہ بیٹے کو فکر ہے نماز کی، نہ باپ کو فکر ہے نماز کی، نہ خود کو اپنی نماز، کسی کی فکر نہیں، بلکہ سوچتے ہیں یار نماز. ایک بڑی خراب سوچ آج مسلمان کی جو میں بتا دوں، آج کا سرمایہ دار اور پڑھا لکھا مسلمان تو نماز پڑھنے میں شرم محسوس کرتا ہے. شرم محسوس کرتا ہے. آپ دیکھ لیجئے گا کہیں بھی. اور تھوڑا سا ہٹ کر میں عرض کروں تو شادی کی تقاریب کے اندر ہماری بہت ساری بہنیں بھی نماز پڑھنے میں شرم محسوس کرتی ہیں کہ نماز پڑھیں گی تو پتہ نہیں یہ کیا سوچے گی. اب جو لوگ اللہ کی عبادت کے سلسلے میں تکبر کرتے ہیں اور سجدہ کرنے کے اندر شرم محسوس کرتے ہیں، قرآن کیا کہتا ہے؟ ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخرین. بے شک وہ لوگ جو میری عبادت سے اعراض کرتے ہیں، تکبر کرتے ہیں، اب قریب ان کو گھسیٹ کر کے جہنم کے اندر ڈال دیا جائے گا. نماز پڑھنے میں شرم. مسلمانوں تم یہ سمجھتے ہو کہ نماز پڑھنے سے تمہاری عزت چلی جائے گی؟ ہمارے ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کریے.